की सुधार के लिए फिर क्या मुमकिन है, क्या अगर कोई राय आपसे तलब की जाए कैसे मेरी राय क्या होगी? हम सारा दिन कोर्ट के अंदर खड़े होते हैं, हम सारा दिन जेलों में खड़े। मैं ये बता दूं, इंशाल्लाह अगर पाकिस्तान को थोड़े से अच्छे जजेस मिल गए ना, पाकिस्तान की जो कहते हैं ना कि मुस्तकबिल बदल जाएगा इंशाल्लाह। थैंक यू तय नहीं कर रही, उस मजबूती के साथ जो है वो स्टैंड नहीं ले रही, क्या वजह समझती मैं हैं? आपसे एक सवाल पूछूं, जब जजेस इंसाफ नहीं देते, ये पाकिस्तानियों का मसला है सिर्फ या एक पार्टी का मसला है? अगर जब आप अपने जजेस के साथ खुद नहीं खड़े होंगे, ये पाकिस्तान का मसला है। कल आप और मैं, हम सब ने इन जजेस के सामने जाना है। सब जगह डलेगी, FIR इनके ऊपर डलेगी। ये अगर इन थ्रेट्स को संजीदा ले, हाँ, इन थ्रेट्स को संजीदा ले रहे हैं आप लोग, ये जो कर रहे हैं राना सनाउल्लाह साहब? हम संजीदा ही ले रहे हैं ना। ये मेरे ख्याल में हमें अपने जजेस के साथ खड़े होना चाहिए। जिन जजेस खुद कह रहे हैं कि ये अहमकाना केस है। आप जो साइफर वाला केस तो सिर्फ, मैं तो कहती हूँ चलना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। अब तो जजेस ने भी ख़त लिख दिए हैं कि वो अंडर प्रेशर हैं, उन पे असर रसूख इस्तेमाल किया जा रहा है। ये मेरे ख्याल में हमें अपने जजेस के साथ खड़े होना चाहिए, जिन्होंने ये बड़ा दलेरी का फ़ैसला किया है। और उम्मीद रखते हैं कि सारे जब सब इनकार कर देंगे और ये फ़ैसला करेंगे कि हमने पाकिस्तानियों को, अपने लोगों को इंसाफ देना है और उसी पे कायम रहना है, तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान सही सिमत पे चल पड़ेगा। और जो इमरान खान तहरीके इंसाफ की बात करते हैं, वो यही कहते हैं, हमेशा से कह रहे हैं, और आपको सबको पता है कि वो ये कहते हैं कि जब तक इंसाफ देने वाली अदलिया हमारी मजबूत नहीं होगी तो लोग पाकिस्तान में खौफ में रहेंगे। और इस खौफ की वजह से आप देखें, जब अदलिया के जो अहमकाना केसेस इमरान खान पे बनाए गए हैं और लोगों पे बनाए गए हैं और दहशत गर्दी के केसेस बनाए गए, उसकी वजह से जेलों में डाल दिया गया। उनको इंसाफ किसी को देने के लिए कोई है ही नहीं जज जिसके पास हम जाके हम कहें कि जी हमें इंसाफ दें, हमें इन जेलों से निकालें जहाँ पे ट्रायल्स ही नहीं चल रही। तो अगर एक दफ़ा जजेस खड़े होके हमें पाकिस्तानियों को इंसाफ देना शुरू कर दें, यकीन करें सारी दुनिया से लोग वापस आना शुरू हो जाएंगे। जो पाकिस्तानी 20 लाख पिछले 2 साल में छोड़ कर गए, तो ये यहाँ की ये मईशत की वजह से नहीं छोड़ के गए, उनको इस खौफ से गए कि यहाँ पे इंसाफ नहीं मिल रहा, और अगर हमें कोई मुश्किल में आएंगे तो हमें इंसाफ नहीं मिलेगा। तो ये तो इतनी खुशाइन चीज़ है कि आप सोच ही नहीं सकते रात से हम सब कितने खुश हैं। और ये भी है, उम्मीद रखते हैं कि जस्टिस आमिर फ़ारूक, हम उम्मीद रखते हैं कि वो अपने जजेस से सीखें और हौसला लें, और ये जो अहमकाना केसेस सुन रहे हैं जिसमें जिनकी कन्विक्शन ओवरटर्न करनी चाहिए, कि जिसमें जजेस खुद कह रहे हैं कि ये अहमकाना केस है। आप सुने कोर्ट में आके, वो जजेस खुद, उनको समझ नहीं आ रही कि ये केस को चलाएं कैसे आगे। तो जो भी खलाई मखलूक उनको प्रेशर डाल रही है, आप इसको छोड़ें और सिर्फ ये सोचें कि अपनी भी इज़्ज़त रखें, पाकिस्तानियों को इंसाफ देने के ऊपर कायम हो जाए और सारी पाकिस्तानी कौम इनके साथ खड़ी होएगी। अच्छा, आपके भाई के हवाले से उन्होंने ख़त में लिखा है कि उनके सियासी केसेस जो हैं उसकी वजह से असरअंदाज होते रहे हैं, तो क्या लगता है रिलीफ मिल सकता है अब ये चीज़ें जब वाज़े हो गई हैं? तो देखिए, ये अल्लाह का करना है। जब इतना प्रेशर है, पूरा कौम इतनी प्रेशर में रही है, ये कोई अल्लाह ने पाकिस्तान के ऊपर मेरे ख्याल में हम सब पाकिस्तानियों की दुआओं की वजह से, लोगों ने इतनी दुआएं और तौबा की है कि हम सब से गलतियाँ हुई, हम अल्लाह ताला हमें माफ़ करे। क्या पता उसी की वजह से अल्लाह ताला लोगों के दिलों में ये चीज़ें डाल रहे हैं कि आप खड़े हो जाओ अपनी कौम के लिए। तो अगर जजेस भी खड़े हो गए और सियासतदान भी खड़े हो गए, तो पाकिस्तान का तो मुस्तकबिल बहुत रोशन है। अच्छा, मैं यही कह सकती हूँ। अलीमा खान साहिबा, इन 6 जजेस के खत लिखने से क्या जो साइफर केस है उस पर कोई असर पड़ेगा? अब मुझे नहीं पता कि वैसे तो मैं कितनी दफ़ा हमने कहा इमरान खान जेल में भी नहीं होना चाहिए। इमरान खान को तो अव्वल जेल में होना, ये सियासी केस है, ये इसके जो कुछ भी नहीं मिला इमरान खान के ऊपर। ये साइफर वाला केस तो सिर्फ, मैं तो कहती हूँ चलना चाहिए, साइफर केस को चलना चाहिए, साइफर केस को खुलना चाहिए। साइफर केस अगर खुलता है ना, तो ये बहुत पाकिस्तान के लिए बड़ा ज़रूरी है कि एक दफ़ा आप देख लें कि बाहर से जब इस किस्म का पैगाम आता है एक सरकारी अफसर से, जिसको आपने सबने देखा है
کہ وہ اپنے جو الیکٹڈ نمائندے ہیں امریکہ میں کانگریس من، ان کے سامنے جس کو جواب دینا پڑ رہا ہے، وہ بندہ یہاں ایک فون کال کرتا ہے اور اس کے نتیجے میں ہم اپنی حکومتیں گرا دیتے ہیں. اور اس کو بچانے کے لیے آپ اس لیے اس کی نوکری بچانے کے لیے اس وقت عمران خان جو ایک ایکس پرائم منسٹر اور ایکس فارن منسٹر کو جیل میں ڈال دیتے ہیں. تو یہ کیس تو میں تو کہتی ہوں اس کو ختم ہونے کی بجائے میرا تو دل ہوگا کہ اس کو کھلنا چاہیے. یہ سائفر کا کاغذ کھولیں. جو ججز نے بھی اس دن پوچھا یہ کیا چیز ہے جس کے اوپر کیس چل رہا ہے، کیونکہ نہ پروسیکیوشن نے وہ سائفر کا کاغذ دیکھا ہے، نہ ڈیفینس نے دیکھا ہے، نہ ججز نے دیکھا ہے. تو یہ تو اتنا تو کیس وہ پوچھ رہے ہیں ججز کیسے بنائیں. تو یہ میرا خیال ہے سائفر کا کاغذ آج کھل جانا چاہیے. تو کیا عمران خان کے نالج میں یہ بات لائی گئی ہے 6 ججز کے خط لکھنے کے حوالے سے؟ نہیں، ہمیں نہیں. یہ 17 خیبر پختونخوا میں کرا دیں میڈم. سب جگہ ڈلے گی، ایف آئی آر ان کے اوپر ڈلے گی. یہ اگر ان تھریٹس کو سنجیدہ لیں. ہاں، ان تھریٹس کو سنجیدہ لے رہے ہیں آپ لوگ، یہ جو کر رہے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب؟ ہم سنجیدہ ہی لے رہے ہیں نا، ہم سنجیدہ ہی لے رہے ہیں جو ایف آئی آر درج کرنے جا رہے ہیں. لیکن رانا ثناء اللہ کو پھر میں گھر ملنے جاؤں گی پھر ان کے لگ رہا ہے کہ عمران خان سمجھا باہر کر آ آؤں رہے گی. ہیں عید سے پہلے. اگر آئندہ اگر وہ معافی نہ مانگی انہوں نے تو ہم ان کے پاس جائیں گے، ان کے گھر ان کو ملنے، ان کی فیملی سے، ان کی بیوی سے، ان کے بچوں سے ملیں گے. رانا ثناء اللہ جی. رانا ثناء اللہ کی فیملی سے ملیں گے نا. ہم ان کی فیملی ہیں عمران خان کی. ہم اس طرح ان کی فیملی کو، اگر ان کی بہنیں ہیں ان کے باقی انہی سے ملیں گے نا. ان کو مل کے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ آپ کو اللہ کا خوف ہے تو اس شخص کو کنٹرول کرو. اگر یہ قتل کرنے کا سوچ رہے تو یہ سوچیں، آپ بھی سوچ لیں کہ آپ اوروں کے بھی گھر والے ہیں، وہ اکیلے نہیں ہیں. عمران خان نہیں کر رہی، اس مضبوطی کے ساتھ جو ہے وہ سٹینڈ نہیں لے رہی، کیا وجہ سمجھتی میں ہیں؟ آپ سے ایک سوال پوچھوں، جب ججز انصاف نہیں دیتے، یہ پاکستانیوں کا مسئلہ ہے صرف یا ایک پارٹی کا مسئلہ ہے؟ اگر جب آپ اپنے ججز کے ساتھ خود نہیں کھڑے ہوں گے، یہ پاکستان کا مسئلہ ہے. کل آپ اور میں، ہم سب نے ان ججز کے سامنے جانا ہے. جب ایک دفعہ ججز نے ہمت کی ہے، ہر پاکستانیوں کو اپنے ایماندار اور ہمت والے ججز کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے. اور جو لائرز ہیں، جو آپ کہہ رہے ہیں لائرز کو، لائرز جو جوڈیشری کے لیے کھڑے تھے، جب لائرز کی موومنٹ شروع ہوئی تھی، جب وہ چودھری افتخار کے لیے کھڑے تھے، آج ان ججز کے ساتھ ساری ایسوسیشنز، بار ایسوسیشنز، بلکہ ہزاروں لائرز ہیں پاکستان میں. میرا تو خیال ہے ان سب کو آج ان کے ساتھ یکجہتی دکھانی چاہیے اور سارے پاکستان میں ان کو نکل کر ان کا ساتھ دینا چاہیے. آپ سمجھتی ہیں جنرل فیض صاحب نے جب شوکت عزیز صدیقی صاحب پر پریشر ڈالا تھا، اس وقت پی ٹی آئی والے ان کا ساتھ دیتے تو آج آپ کو یہ دن فیس نہ کرنا پڑتا؟ مجھے نہیں سمجھ آ رہی آپ کون سی بات کر رہے ہیں. مجھے آپ ایسی چیز کی بات سوال یہ کر رہا ہوں، شوکت عزیز صدیقی اسی ہائی کورٹ کے جج تھے. جنرل فیض نے کہا تھا کہ میرے کہنے کے مطابق فیصلے کریں. اس وقت ان کو پاکستان تحریک کون سے فیصلے؟ پاناما لیکس. ایک سیکنڈ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ان کو اس وقت آپ کٹارے کون میں سی کھڑا بات کر رہے ہیں؟ پاناما لیکس. جی، پاناما لیکس. پاناما لیکس آپ کو کھول کے کسی نے دیکھا ہے؟ میں جج کی بات کر رہا ہوں جو جج نے خط لکھا. میں آپ کو بتاتی ہوں، جو جج تھا نا اس نے ڈیفینیٹلی غلطی کی تھی. جس چیز کے اوپر ان کو چارج کیا تھا وہ کچھ بھی نہیں تھا. جو اصلی چارجز تھے اس جج نے چھوڑے تھے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اگر یہ ججز صحیح فیصلہ دیتے آج یہ فارغ نہ پھر رہے ہوتے. ایک اقامے کے اوپر اس کو چارج کیا تھا. جو چوری اور ڈاکہ جو آپ اور میرا پیسہ لے کر گئے نا اس کے اوپر چارجز نہیں تھے. ایسے فیصلوں کی سدھار کے لیے پھر کیا ممکن ہے؟ کیا اگر کوئی رائے آپ سے طلب کی جائے کیسے میری رائے کیا ہوگی؟ ہم سارا دن کورٹ کے اندر کھڑے ہوتے ہیں، ہم سارا دن جیلوں میں کھڑے. میں یہ بتا دوں، انشاءاللہ اگر پاکستان کو تھوڑے سے اچھے ججز مل گئے نا، پاکستان کی جو کہتے ہیں نا کہ مستقبل بدل جائے گا انشاءاللہ. تھینک یو.